पारा नंबर 11 सूरह तौबा आयत नंबर 114। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा और ना काना था इस्तग़फ़ार करना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ली अबी ही अपने बाप के लिए इल्ला मगर अन मौइदतिन एक वादे की वजह से व अदहा उसने वादा किया उसका इय्याहु उससे फलम्मा फिर जब तबय्यना ज़ाहिर हो गया लहू उसके लिए अन्नहु कि बेशक वो अदुव्वुल्लिल्लाहि दुश्मन है अल्लाह का तबर्रा वो बेजार हो गया मिन्हु उससे इन्ना बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम लअव्वाहुन अलबत्ता बहुत आहोजारी करने वाला हलीमुन बहुत बुर्दबार था। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपने बाप के लिए दुआए मग़फ़िरत करना वो सिर्फ़ वादे के सबब था जो उन्होंने उनसे वादा कर लिया था। फिर जब उन पर यह बात ज़ाहिर हो गई कि वो अल्लाह का दुश्मन है तो वो उससे महज़ बेताल्लुक़ हो गए। वाक़या ये है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े नरम दिल और बुर्दबार थे। अब ये आयत बीच में इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क्यों आई? क्योंकि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अहले ईमान को जब मना किया गया कि वो अपने मुशरिक रिश्तेदारों के लिए दुआ ना करें, मग़फ़िरत की दुआ ना करें, तो कुछ जो मुसलमान थे, जो मोमिन थे, उनके दिमाग में ये आया, उनको ख़्याल आया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी तो दुआ की थी अपने वालिद के लिए और वो भी तो मुशरिक थे। तो उसका जवाब फिर अल्लाह ताला ने इस आयत में दिया। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपने बाप के लिए दुआए मग़फ़िरत करना वो सिर्फ़ वादे के सबब था जो उन्होंने उनसे वादा कर लिया था। अल्लाह ताला ने बताया कि उन्होंने उनसे वादा किया था, इसलिए उन्होंने दुआए मग़फ़िरत की। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा आप पर सलाम हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अपने बाप से वादा और अल्लाह का मना करना। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा आप पर सलाम हो, मैं तो अपने परवरदिगार से आपकी बख्शिश की दुआ करता रहूँगा, वो मुझ पर हद दर्जा मेहरबान है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से जब वो बिछड़ रहे थे उनसे जब ये कहा कि मैं अपने परवरदिगार से आपके लिए बख्शिश की दुआ करता रहूँगा, मैं तो आपको भी और जिन जिन को आप अल्लाह ताला के सिवा पुकारते हैं उन्हें भी सबको छोड़ रहा हूँ, सिर्फ़ अपने परवरदिगार को पुकारता रहूँगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे यकीन है कि मैं अपने परवरदिगार से दुआ मांगकर महरूम न रहूँगा। तो उन्होंने इस तरह से अपने वालिद से कहा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप के लिए दुआए मग़फ़िरत करते रहे क्योंकि उन्होंने अपने बाप से वादा किया था कि वो उनके लिए दुआ करते रहेंगे। लेकिन जब उनकी मौत कुफ्र पर हुई और उन पर बात ज़ाहिर हो गई कि वो अल्लाह के दुश्मन हैं, तो वो अपने बाप से महज़ बेताल्लुक़ हो गए, यानी फिर उन्होंने मग़फ़िरत की दुआ करना छोड़ दी जब उन्हें पता चल गया कि ये जो है मेरे अल्लाह का दुश्मन था, यानी उन्होंने दुआए मग़फ़िरत करना छोड़ दिया। वाकई इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े नरम दिल और बुर्दबार थे। क्वालिटी बताई गई इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कि वो बहुत ज़्यादा नरम दिल थे और हलीम थे, बहुत बुर्दबार थे, इसीलिए उन्होंने ऐसा किया। लेकिन जब उन पर यह बात ज़ाहिर हो गई कि उनका बाप जो है वो अल्लाह का दुश्मन है, तो वो भी फिर उनसे बेजार हो गए। इसका ज़िक्र हमें सूरह मरियम की आयत नंबर 47 में भी मिलता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, सलाम है आपको, मैं अपने रब से दुआ करता रहूँगा। सलाम है आपको, यानी अपने बाप से कहा कि मैं अपने रब से दुआ करता रहूँगा कि आपको माफ़ कर दे, और मेरा रब मुझ पर बड़ा ही मेहरबान है। फिर सूरह मुम्तहना की आयत नंबर 4 में आता है, तुम्हारे लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके साथियों में बेहतरीन नमूना है जब उन्होंने अपनी कौम से कहा था कि हमारा तुमसे और अल्लाह के सिवा तुम जिनकी इबादत करते हो उनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। हम तुम्हारे अक़ायद के मुनकिर हैं और हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा के लिए दुश्मनी और बुग़्ज़ पैदा हो गया है जब तक तुम सिर्फ़ एक अल्लाह पर ईमान ना लाओ। अलबत्ता इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से ये ज़रूर कहा था कि मैं आपके लिए
اللہ سے مغفرت کی دعا ضرور مانگوں گا، اگرچہ اللہ کے سامنے میں آپ کو کوئی فائدہ پہنچانے کا کوئی اختیار نہیں رکھتا۔ اے میرے پروردگار، آپ ہی پر ہم نے بھروسہ کیا اور آپ ہی کی طرف ہم رجوع کرتے ہیں اور آپ ہی کی طرف سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ تو یہاں بھی اس وعدے کا ذکر ملتا ہے قرآن مجید میں۔ پھر سورہ شعراء کی آیت نمبر 86 میں 89 میں بھی ذکر ملتا ہے، اور میرے باپ کو معاف کر دے کہ بے شک وہ گمراہ لوگوں میں سے ہیں، اور مجھے اس دن رسوا نہ کر جب کہ سب لوگ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے، جب کہ مال کوئی فائدہ نہ دے گا نہ اولاد، سوائے اس کے جو کوئی شخص قلب سلیم کے لیے اللہ کے سامنے حاضر ہو۔ تو یہاں پر بھی ان کے باپ کے لیے جو انہوں نے مغفرت کی دعا کی تھی اس کا ذکر ملتا ہے۔ پھر جب ان پر یہ بات ظاہر ہو گئی کہ وہ اللہ کا دشمن ہے تو وہ اس سے محض بے تعلق ہو گئے، لیکن جب ابراہیم علیہ السلام کو احساس ہو گیا کہ میرا باپ اللہ کا دشمن ہے تو انہوں نے ان سے سارے تعلقات ختم کر لیے، حالانکہ ان کو اپنے باپ سے محبت تھی۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام پر جب یہ بات واضح ہو گئی کہ میرا باپ اللہ کا دشمن ہے اور جہنمی ہے تو انہوں نے اس سے اظہار نجات کر دیا اور اس کے بعد مغفرت کی دعا نہیں کی۔ یہ بات اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دی مومنوں کو کہ پہلے ضرور انہوں نے دعا کی تھی، لیکن جب ان پر ظاہر ہو گیا کہ وہ اللہ کا دشمن ہے اور جہنم میں جائے گا تو انہوں نے مغفرت کی دعا کرنا بند کر دیا تھا۔ واقعی ابراہیم علیہ السلام بڑے نرم دل، اواہون اور بردبار حلیمن تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دو کوالٹیز بتائی ہیں کہ وہ بہت آہیں بھرنے والے، آہوزاری کرنے والے اور بردبار تھے، اور شروع میں باپ کے لیے مغفرت کی دعا بھی اپنے اسی مزاج کی نرمی اور حلیم کی وجہ سے کی تھی، کیونکہ وہ ان کے اندر حلم تھا، وہ حلیم تھے، اس وجہ سے انہوں نے مغفرت کی دعا کی تھی، جبکہ ان کے باپ نے ان کے ساتھ کتنا برا سلوک کیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ریزن بتا رہے ہیں کہ انہوں نے کیوں ان کے لیے دعا کی تھی۔ اواہن کا مطلب ہوتا ہے بہت آہیں بھرنے والا، بہت آنسو بہانے والا، ڈرنے والا، حسرت کرنے والا، اور حلیمن کا مطلب ہوتا ہے اپنے مزاج پر قابو رکھنے والا، نہ غصہ اور دشمنی میں اور مخالفت میں آپے سے باہر ہو، نہ محبت اور دوستی اور تعلق جوڑنے میں اعتدال کی حد سے آگے بڑھ جائے۔ تو یہ حلیم کا مطلب ہوتا ہے۔ تو یہاں ان کی صفت بتائی جا رہی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اواہن حلیمن تھے، اس وجہ سے انہوں نے اپنے باپ کے لیے، جس باپ نے ان کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا تب بھی ان کے لیے دعا کی، لیکن جب ان پر ظاہر ہو گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے لیے مغفرت کی دعا کی، کیونکہ وہ بہت ہی نرم دل آدمی تھے، اس خیال سے کانپ اٹھتے تھے کہ میرا باپ جہنم کا ایندھن بن جائے، اور حلیم تھے اس ظلم اور ستم کے باوجود جو ان کے باپ نے اسلام سے روکنے کے لیے ان پر ڈھائے تھے۔ ان کی زبان ان کے لیے دعا کرتی رہی، پھر جب انہوں نے دیکھا کہ ان کا باپ اللہ کا دشمن ہے تو وہ ان سے الگ ہو گئے، کیونکہ وہ خدا سے ڈرنے والے انسان تھے اور اللہ کی محبت میں حد سے بڑھنے والے نہ تھے۔